तो रखते बैठे हैं। ये लोग तो सुना है छुट्टियां एंजॉय कर रहे हैं, जब लोगों के घरों में रात को 3-3 बजे लोगों की किस्तें लूटी जा रही हैं, चादरें छीनी जा रही हैं, चार दीवारी पमाल की जा रही है, और फिर भी आप इन्हीं इमारतों से इंसाफ की तवक्को रखें। देखें, वो नहीं करती है तो नुकसान जो होना है इस मुल्क का, जो तबाही होनी है, माशी तबाही होनी है, जो सियासी अदम इस्तेकाम में इजाफा होगा और जिसके ज़रिए मुल्क की इकाइयाँ और जड़ें खोखली हो जाएंगी, फिर कोई दुनिया का कोई शख्स फिर खूनी इनकलाब को नहीं रोक सकेगा जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है। और हम नहीं चाहते कि ऐसी सिचुएशन हो, इसलिए कि वो नुकसान मुल्क का होगा। तो इसलिए आज शऊरी इनकलाब आने दें, जमहूरी इनकलाब आने दें। कल आपने देखा हैप्पी न्यू ईयर का प्रोग्राम था, उसके अंदर हज़ारों की तादाद में लोग थे। नारे किसके लग गए? सोशल मीडिया भरा पड़ा है, नारे लगे सिर्फ एक शख्स के, इमरान खान पीटीआई जिंदाबाद। वो क्यों? इसलिए कि जितनी नफ़रतें आप फैला रहे हैं, उस नफ़रत का इजहार लोगों को मौका दें, ताकि 8 फरवरी को वो मोहर लगा के अपनी नफ़रत का या अपनी कैथारसिस दूर करके अपनी एक्सप्रेशन कर सके। अगर आप वोट के ज़रिए वो हक छीन लेंगे तो फिर उसका नुकसान ये होगा जो हमने माजी में भी देखा, जो बहुत सारे और मुल्कों में भी देखा। मेरा ख्याल है इस मुल्क में भी अब अवाम इस लेवल तक पहुंच चुकी है कि आपके पास कोई और ऑप्शन बाकी नहीं रहेगा सिवाय इनकलाब के, और वो इनकलाब इस तरीके से आएगा फिर किसी की इज्जतें महफूज नहीं रहेंगी, फिर नुकसान इस मुल्क का होगा, इस मुल्क की जड़ों का होगा, इस मुल्क के इदारों का होगा, और वो फिर हम बर्दाश्त शायद ना कर पाएँ। तो अलामत बन गया है हकीकी आज़ादी का। उस शख्स के इर्द गिर्द सारी मोहब्बतें और इज्जतें उसके साथ अटैच हो चुकी हैं। लोगों ने पब्लिक एट लार्ज ने अब आज़ादी का एक इस्तारा रखा है, वो है इमरान खान। आज पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी बसता है, वो इमरान खान के अलावा किसी का नाम सुनने को तैयार नहीं है। इसलिए हम समझते हैं कि उसके खातिर उसके साथ जो सिंसियर एंड लॉयल होकर खड़ा होगा, तो इंशाअल्लाह ताला उसको इलेक्शन लड़ने की भी ज़रूरत नहीं है। इसलिए तो रखते बैठे हैं। ये लोग तो सुना है छुट्टियां एंजॉय कर रहे हैं, जब लोगों के घरों में रात को 3-3 बजे लोगों की किस्तें लूटी जा रही हैं, चादरें छीनी जा रही हैं, चार दीवारी पमाल की जा रही है, और फिर भी आप इन्हीं इमारतों से इंसाफ की तवक्को रखें। देखें, हम इंसाफ की तवक्को इन इमारतों से नहीं रखते, उन इदारों से इसलिए रखते हैं कि जिनकी ये आइन के तहत जिम्मेदारी है। चूँकि ये आइन मौजूद है, उसके अंदर ये ज़िम्मेदार हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है कि लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें और लोगों को फ्री एंड फेयर इलेक्शन, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस का माहौल दें। और ये ज़िम्मेदारी इन्होंने आइन के तहत इनके लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई हुई है। और अगर ये अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने से कासिर रहते हैं, तो ये इनके ऊपर एक ज़िम्मेदारी होगी कि इन्होंने क्यों अपनी ज़िम्मेदारी अदा नहीं की। तारीख़ फिर किसी को भूलती नहीं है, तारीख़ इनके किरदार को याद रखती है। आज अच्छे किरदार भी सामने हैं, आज जस्टिस मुनीर का किरदार भी सबके सामने है। तो इसलिए अगर ये अच्छा किरदार करेंगे तो लोग इनको तारीख़ इनको अच्छे अल्फाज में याद रखेगी, और अगर बुरा किरदार होगा तो जस्टिस मुनीर के अंदाज में इनको भी याद रखा जाएगा। लेकिन एक बात मैं बता दूँ, आज भी वक्त है, तमाम इदारे, हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी अदलिया और हमारे वो सियासी अशराफिया या वो एलिट्स जो बंद कमरों में बैठ के फैसले करती थी, वो कंसीडर करे अपने फैसलों को। अगर वो नहीं करती है तो नुकसान जो होना है इस मुल्क का, जो तबाही होनी है, माशी तबाही होनी है, जो सियासी अदम इस्तेकाम में इजाफा होगा और जिसके ज़रिए मुल्क की इकाइयाँ और जड़ें खोखली हो जाएंगी, फिर कोई दुनिया का कोई शख्स फिर खूनी इनकलाब को नहीं रोक सकेगा जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है। और हम नहीं चाहते कि ऐसी सिचुएशन हो, इसलिए कि वो नुकसान मुल्क का होगा। तो इसलिए आज शऊरी इनकलाब आने दें, जमहूरी इनकलाब आने दें। कल आपने देखा हैप्पी न्यू ईयर का प्रोग्राम था, उसके अंदर हज़ारों की तादाद में लोग थे। नारे किसके लग गए? सोशल मीडिया भरा पड़ा है, नारे लगे सिर्फ एक शख्स के, इमरान खान पीटीआई जिंदाबाद। वो क्यों? इसलिए कि जितनी नफ़रतें आप फैला रहे हैं, उस नफ़रत का इजहार लोगों को मौका दें, ताकि 8 फरवरी को वो मोहर लगा के अपनी नफ़रत का या अपनी कैथारसिस दूर करके अपनी एक्सप्रेशन कर सके। अगर आप वोट के ज़रिए वो हक छीन लेंगे तो फिर उसका नुकसान ये होगा जो हमने माजी में भी देखा, जो बहुत सारे और मुल्कों में भी देखा। मेरा ख्याल है इस मुल्क में भी अब अवाम इस लेवल तक पहुंच चुकी है कि आपके पास कोई और ऑप्शन बाकी नहीं रहेगा सिवाय इनकलाब के, और वो इनकलाब इस तरीके से आएगा फिर किसी की इज्जतें महफूज नहीं रहेंगी, फिर नुकसान इस मुल्क का होगा, इस मुल्क की जड़ों का होगा, इस मुल्क के इदारों का होगा,
اور وہ پھر ہم برداشت شاید نہ کر پائیں۔ شعیب شاہین صاحب پی ٹی آئی کی ساری لیگل ٹیم اگر الیکشن میں مصروف ہو جائے تو خان صاحب کے کیسز کون دیکھے گا سر؟ وہ جیل کے اندر دیکھیں خان صاحب کے کیسز میں کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہوگا، ان کے کیسز جو وکیل لڑ رہا ہے وہ سب سے ٹاپ پرائرٹی اس کو وہ رکھتا ہے۔ الیکشن سیکنڈری چیز ہے ہمارے لیے جو ہے وہ ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عمران خان اس وقت سمبل ہے حقیقی آزادی کا، اس وقت وہ استعارہ، وہ علامت بن گیا ہے حقیقی آزادی کا۔ اس شخص کے ارد گرد ساری محبتیں اور اس کے ساتھ اٹیچ ہو چکی ہیں۔ لوگوں نے پبلک ایٹ لارج نے اب آزادی کا ایک استعارہ رکھا ہے، وہ ہے عمران خان۔ آج پوری دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی بستا ہے وہ عمران خان کے علاوہ کسی کا نام سننے کو تیار نہیں ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے خاطر اس کے ساتھ جو سنسیئر اینڈ لویل ہو کے کھڑا ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو الیکشن لڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اس لیے عوام ہمارا الیکشن لڑ رہی ہے۔ شعیب شاہین صاحب یہ بتا دیں، پاکستان تحریک انصاف لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے عدالتوں کے چکر لگا رہی ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس اور الیکشن کمشنر تو ان کے خلاف بھی کارروائیاں کر رہے ہیں اور پھر دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ دیکھیں یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے کیا کیا، پچھلے سال جو بندیال صاحب نے کیا غلط کہا تھا، صرف یہی کہا تھا نا کہ الیکشن کراؤ۔ جو ان کو گالیاں دی گئیں، جو یہاں آ کر کے کنٹینر لگائے گئے، جو یہاں گیٹ بند کیے گئے اور جس انداز سے ان کو دھمکایا گیا، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ وہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں جس میں نون بھی اور مولانا فضل الرحمان بھی، یہ سارے یہی واردات کرتے رہے۔ ہمارے ساتھ تو زیادتی کر رہی ہے عدلیہ، بلکہ کئی حوالوں سے کمپرومائز ججز کچھ، لیکن اس کے باوجود ہم نے ہمیشہ عدلیہ کا احترام کیا، عزت و احترام سے اختلاف بھی کیا، ان کے اوپر آبجیکشن بھی کیا تو عزت و احترام سے کیا۔ لیکن اگر عدلیہ اس طرح ان دھمکیوں کا علاج یہ نہیں کرتی، ان کے خلاف توہین عدالت نہیں کرتی، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مائٹ از رائٹ کا پرنسپل چلے گا۔ پھر شعیب صاحب بتائیں کہ آج پہلے کورٹ روم نمبر 1 میں گئے، کہا گیا کہ ہم آپ کو وقفے کے بعد سنتے ہیں، عدم پیروی کی وجہ سے بینچ اٹھ کر چلا گیا، آپ کو کوئی بندہ موجود ہی نہیں۔ جی ابھی میں ان سے بات کروں گا، ابھی جا کر ان کو ریکویسٹ رائٹنگ میں دے آیا ہوں، اچھا ہوتا کہ میں ان کو میں سٹاف کو لکھوا کے آیا ہوں ان کو کہ کون سا ہمارا کیس ہے، ریکویسٹ بھی کر کے آیا ہوں، اور ابھی دوبارہ جاؤں گا، میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ ہمارا کیس لگ جائے۔ ہم نے کیس لگوانے کی ریکویسٹ کرنی تھی، وہ کر بھی دی ہے، سٹاف کو بھی کرنا ہے۔ اچھا سر یہ بتائیں کہ جیسے آپ کے جو شکوک و شبہات ہیں نواز شریف صاحب کو لے کر، مسلم لیگ نون کو لے کر، پیپلز پارٹی کے اسپیشلی بلاول بھٹو کے اگر بیانات دیکھے جائیں تو آپ لوگوں کے ایک جیسے ہیں، اور بلاول بھٹو بارہا یہ بات کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کو الیکشن کے لیے باہر ہونا چاہیے، ان کے ساتھ زیادتی ہے کہ اگر ان کو رو کر الیکشن کیا جائے۔ تو ان کے اس بیانات کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ان کے رہنما نے یہ بھی بیان دیا ہے کہ پی ٹی آئی کا اور ہمارا مخالف ایک ہے، ہمیں مل کر اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ دیکھیں اگر کوئی آئین کے مطابق اچھا بیان دیتا ہے تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، لیکن آپ نے پھر زرداری صاحب کا دوسرا بیان بھی پڑھ لیا، سن لیا۔ ایک راو انوار نے اسٹیٹمنٹ دلائی گئی اس سے، اور اگلے دن ان کی ساری اسٹیٹمنٹ چینج ہو گئی۔